अस्सलामुअलैकुम मुअज़्ज़ज़ काश्तकारों। आप सब दोस्तों को रमज़ानुल मुबारक की पहली सहरी बहुत बहुत मुबारक हो। माशाल्लाह से ये बरकतों वाला और रहमतों वाला महीना है। उम्मीद है कि सारे दोस्त जो है इससे भरपूर फ़ायदा उठाएंगे। आज मैं जिस टॉपिक पे बात करने वाला हूँ वो है अमाइनो एसिड कि अमाइनो एसिड क्या चीज़ है और ये हमारी फसलों को किस तरह से फ़ायदा पहुँचाते हैं। बात की जाए अगर अमाइनो एसिड खादों की, तो इससे ये होता है कि ये बात तो हम में से बहुत सारे लोग जानते होंगे या सुनी होगी कि पौधे हवा से कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन जबकि ज़मीन से पानी हासिल करके ग्लूकोज बनाते हैं, जो उनकी बुनियादी ज़रूरत होती है और उनकी खुराक का एक यूँ समझ लें कि बुनियादी जुज़्व है। लेकिन कभी आपने ये सोचा है कि पौधे उस ग्लूकोज का करते क्या हैं? आसान और सादा सा जवाब ये है कि पौधे ग्लूकोज से तवानाई हासिल करते हैं। लेकिन हम आपको इस अमल के एक दूसरे और कदरे नए पहलू से आगाह करने वाले हैं। अमूमी तौर पर जो पौधे ग्लूकोज के साथ नाइट्रोजन को शामिल करके अमाइनो एसिड बनाते हैं और फिर ये अमाइनो एसिड पौधों की नशोनुमा और उसकी पैदावार बढ़ाने में कलीदी किरदार अदा करते हैं। ग्लूकोज और नाइट्रोजन के मिलाप से जब दोनों चीज़ें मिल जाती हैं, पौधे को मुयस्सर हो जाती हैं, मुहैया हो जाती हैं, तो मुख्तलिफ़ इक़साम के अमाइनो एसिड बनते हैं जो कि पौधा जगह जगह से इस्तेमाल करता है, उनको अक्स करता है, उन्हें कलेक्ट करता है ज़मीन के अंदर से। जैसा कि शदीद गर्मी या शदीद सर्दी में इंसान या तो काम करना बिल्कुल बंद कर देता है या फिर उसकी कारकर्दगी या जो उसने काम एक दिन में अगर उसने 8 घंटे काम किया है तो वो कदरे 2 या 3 घंटे काम कर सकेगा, इससे ज़्यादा नहीं कर सकेगा। वो रेस्ट को ज़्यादा तरजीह देगा। तो ठीक इसी तरह से ऐसे हालात में जब ज़्यादा गर्मी होती है या ज़्यादा सर्दी होती है तो पौधा भी यूँ समझ लो वो रेस्ट में चला जाता है, वो ज़्यादा खुराक बनाना छोड़ देता है और जो खुराक उसने कलेक्ट करनी होती है वो कलेक्ट करना भी छोड़ देता है। तो ऐसे काम के लिए फिर जो मेन चीज़ कारगर साबित होती है वो ग्लूकोज, अमाइनो एसिड और मुख्तलिफ दीगर अज़ात जो हैं वो पौधे को जैसे हीट वेव चलती हैं हमारी साइड पे, ये कॉटन के दिनों में बहुत ज़्यादा गर्मी हो जाती है, तो इन चीज़ों से बचने के लिए ये है कि पौधे को भी ज़िंदा रहने के लिए वो कुछ ना कुछ करता रहता है। तो इसमें एक कलीदी किरदार अमाइनो एसिड या इन खादों का है जो कि पौधा इस्तेमाल करता है और वो अपनी लाइफ को जो है वो स्टेबल करने की कोशिश करता है। बाज़ सूरतों में ऐसा होता है कि अमाइनो एसिड की कमी की वजह से इसके कदरे कम होने के सबब की वजह से जो है वो पौधे की नशोनुमा पे इंतहाई गहरा असर पड़ता है, तो इसकी पैदावार कम हो जाती है। इसका मतलब ये है कि अगर हालात साजगार ना हो तो नाइट्रोजन, ग्लूकोज और दीगर अनासर की जो मौजूदगी है वो भी पौधा अमाइनो उन सब को मिला के भी पौधा जो है वो अमाइनो एसिड नहीं बना पाता, तो पौधे की मुनासिब नशोनुमा नहीं हो पाती जिससे पौधा जो है वो मुनासिब पैदावार नहीं दे सकता। दूसरा एक और चीज़ देखी जाए तो हमारे पाकिस्तान में एक मसला और भी है कि हमारी ज़मीनों का जो पीएच है वो नॉर्मल पीएच से काफ़ी ज़्यादा है। जैसा कि डीएपी खादें वगैरह डाल डाल के हम लोगों ने अपना पीएच लेवल हाई कर लिया है। नमकियात वाले जो पानी है वो लगा लगा के हमने अपनी ज़मीनों का मतलब पीएच लेवल हाई कर लिया है। यूरिया डाल डाल के भी हमने अपनी ज़मीनों का पीएच लेवल हाई कर लिया है। तो जब पीएच लेवल हाई हो जाता है तो वो फिर पौधा जो है वो खुराक उठाना, जो ज़मीन से उसने खुराक उठानी होती है वो भी कदरे कम ही उठाता है। जैसा कि अगर हम अपनी डीएपी की एक बोरी 1 एकड़ में हम अगर फ्लड कर दें या डाल दें या छट्टा कर दें तो उसमें से बामुश्किल जो है वो 10 या 12 किलो या 13 किलो डीएपी जो है वो पौधे को मुयस्सर होती है। बाकी जो हमारी 35, 36 या 38 किलो डीएपी है वो तकरीबन ज़ाय जाती है, उससे पौधा किसी सूरत भी नहीं उठा पाता। अब देखा जाए कि पीएच लेवल कितना होना चाहिए, तो हमारी ज़मीनों का जो पीएच आइडियल लेवल जो समझा जाता है वो 6.5 से 7 तक पीएच लेवल जो है वो हमारी ज़मीनों का होना चाहिए। उससे हमारी जो फसलें हैं वो भरपूर होंगी, अच्छी फसलें हमें मिलेंगी। लेकिन अब जो मौजूदा अगर पीएच लेवल देखा जाए तो हमारी ज़मीनों का 8, 8.5 या बाज़ जगह पे बाज़ सूरतों में जहाँ पे ज़्यादा नमकियात वाले पानी लगे हैं वहाँ पे हमारा जो पीएच लेवल है वो 9 तक भी पहुँच चुके हैं। तो 9 पीएच लेवल होना हमारी ज़मीनों का वो सरासर नुकसान है, इतना पीएच लेवल नहीं होना चाहिए।
اگر زمین کی پی ایچ زیادہ ہوگی تو پودے کو زمین سے غذائی اجزاء مثلاً نائٹروجن، فاسفورس، پوٹاش وغیرہ حاصل کرنے میں اچھی خاصی مشکل اور دقت پیش آتی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ زیادہ پی ایچ والی زمین میں کھادیں ڈالنے کے باوجود بھی پودے کو مناسب خوراک نہیں مل سکتی۔ نتیجتاً پودے میں امائنو ایسڈ کی تیاری کا کام جو ہے وہ سست روی کا شکار ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے پودے کی نشو و نما بہت زیادہ متاثر ہوتی ہے۔ سوال یہ ہے کہ اب اس مسئلے کا حل ہم نے کیسے نکالنا ہے؟ تو زرعی ماہرین کئی صدیوں سے یا کئی سالوں سے اپنے تجربات کر رہے تھے، جس کو براہ راست انہوں نے نائٹروجن، فاسفورس، پوٹاش اور دیگر کھادیں زمین میں ڈالی جاتی ہیں یا ملائی ہیں اور پودے پر سپرے کر دی جاتی ہیں، بالکل ٹھیک اسی طرح کہ مطلب کھادیں ایک تو نیچے چھٹا کر دیتے ہیں اور دوسرا پودے کے اوپر اب ٹرینڈ بن چکا ہے کہ پودے کے اوپر جو ہے وہ سپرے کر دی جاتی ہیں۔ تو ٹھیک اسی طرح جب سپرے کر دی جاتی ہیں تو امائنو ایسڈ کو بھی براہ راست سپرے کر کے پودوں میں دیا جا سکتا ہے، جس سے پودوں کی نشو و نما اچھی ہو جاتی ہے، جس سے پودے کی بڑھوتری کا جو عمل ہے وہ قدرے بہتر ہو جاتا ہے۔ تو جیسے ہی پودے کا جو نشو و نما یا اس کی گروتھ اچھی ہو جائے گی تو وہ صاف ظاہر ہے کہ اس پہ فروٹنگ بھی اچھی آئے گی، وہ ہمیں پیداواری صلاحیت جو ہے اس کی وہ بڑھ جائے گی، وہ ہمیں زیادہ پیداوار دے گا۔ جب کوئی کاشتکار اپنی زمینوں میں اپنی فصلوں پہ جب امائنو ایسڈ کا استعمال کرے گا تو وہ بتائے گا کہ میں نے اس سے کیا نتیجہ حاصل کیا ہے، میری زمین کتنی اچھی ہوئی ہے، میری زمین یا میرے جو فصل کی حالت ہے وہ کتنی بہتر ہوئی ہے، ہمیں کتنی پیداوار بہتر مل سکی ہے۔ لیکن جو طریقہ آج میں آپ کو بتانے والا ہوں، ایک چھوٹے سے پیراگراف سمجھ لیں، مضمون سمجھ لیں، اس میں یہ چیز بتانے والا ہوں کہ امائنو ایسڈ کا استعمال کیسے کرنا ہے اور اس سے فوائد کیسے حاصل کرنے ہیں۔ تو امائنو ایسڈ کا استعمال پودوں میں گرمی، سردی اور دیگر مصائب برداشت کرنے کی صلاحیت پیدا کرتا ہے۔ اگر آپ کی فصل شدید گرمی یا شدید سردی کی لپیٹ میں ہے تو امائنو ایسڈ کا استعمال آپ کی فصل میں موسم کی سختی کا مقابلہ کرنے کی صلاحیت پیدا کرتا ہے۔ خاص طور پہ شدید سردی میں زیادہ تر فصلوں کی نشو و نما رک جاتی ہے، لیکن امائنو ایسڈ کی وجہ سے یا امائنو ایسڈ کے استعمال سے آپ کی فصل کی نشو و نما وہ جاری رہے گی۔ اس طرح سے اگر آپ کی فصل نقصان دہ کیڑوں کے حملے کی وجہ سے دباؤ کا شکار ہے تو پھر بھی امائنو ایسڈ کا استعمال آپ کی کھیتی، آپ کی فصل کو اس دباؤ میں سے نکالے گا، اس سٹریس سے وہ باہر آ جائے گی اور یہ یقینی مدد کرے گا۔ اب بات کرتے ہیں، جیسا کہ ہمارا علاقہ ہے کراٹھی یا شور زدہ زمینیں یا پانی ہمارے علاقے میں جیسے نمکیات والا پانی ہے، زیر زمین پانی کڑوا ہے بالکل، تو ایسی زمینوں کے لیے کلراٹھی زمینوں میں کاشت کی گئی فصلوں کی پیداوار اور تقریباً کم ہی ہوتی ہے ہماری جو پیداوار ہے۔ تو اس طرح ٹیوب ویل کے کھارے پانی کا استعمال بھی فصلوں کی پیداوار میں کمی کا باعث بنتا ہے۔ البتہ امائنو ایسڈ کے استعمال سے پودوں پہ کلر اور کھارے پانی کے منفی اثرات کو کم کرے گا، جس سے آپ کی فصل کی پیداوار ایک معقول حد تک بڑھ جائے گی۔ امائنو ایسڈ کا استعمال پودوں میں خوراک بنانے کے عمل کو تیز کر دیتا ہے۔ جیسا کہ اس سے پہلے میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ پودا اپنی خوراک یعنی گلوکوز پتوں کی مدد سے تیار کرتا ہے۔ کبھی آپ نے غور کیا ہے کہ پتوں کا رنگ گہرا سبز کیوں ہوتا ہے؟ تو پتوں کے سبز رنگ کی وجہ سے پتوں میں پایا جانے والا ایک سبز رنگ کا مادہ ہوتا ہے جسے کلوروفل کا نام دیا جاتا ہے۔ کلوروفل سے آگے پھر پودے کی خوراک تیار ہوتی ہے۔ تو کلوروفل جو ہے وہ یوں سمجھ لیں کہ پودے کی ایک زندگی ہے، اس کے بغیر پودا اپنی بنیادی خوراک یعنی گلوکوز کو تیار ہی نہیں کر سکتا۔ لہٰذا پتوں میں جتنا زیادہ کلوروفل ہوگا، جتنے وہ لش گرین ہوں گے، جتنا ان کا کلر زیادہ تیز ہوگا، گہرے سبز رنگ کے ہوں گے، اتنی آپ کی فصل پہ خوشحالی زیادہ ہوگی، آپ کی فصل بہتر ہوگی اور ان کی جو نشو و نما ہے وہ زیادہ ہوگی اور آپ کی جو پیداوار ہے وہ بھی زیادہ آئے گی۔ اب اگر دیکھا جائے کہ پودے میں کلوروفل کہاں سے آتا ہے تو اس کا جواب بھی یہ ہے کہ پودا کلوروفل خود تیار کرتا ہے، اور وہ تیار اسی صورت میں کرتا ہے کہ جب اس کو اپنی ضروریات زندگی کے مطابق جو اس کی خوراک بنتی ہے وہ مناسب دی جائے اور وقت پہ دی جائے تو پھر وہ کلوروفل زیادہ تیار کرتا ہے۔ تو اس کی تیاری میں دو اہم جو امائنو ایسڈ اور گلائسین اور گلوٹامک ایسڈ، دو اہم امائنو ایسڈ گلائسین اور گلوٹامک ایسڈ ہیں، اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ اس پودے میں امائنو ایسڈ کی قلت پیدا ہو جاتی ہے تو خوراک بنانے والا سارا نظام ہی تقریباً ٹھپ ہو جاتا ہے۔ لہٰذا امائنو ایسڈ کا استعمال پودوں میں خوراک سازی کے تسلسل کو یقینی بناتا ہے۔
अमाइनो एसिड का इस्तेमाल जो है स्टोमेटा की गैर ज़रूरी बंदिश को रोकता है। क्या आपने कभी सोचा है कि इंसान को पसीना क्यों आता है और कैसे नज़र आता है? दरअसल इंसान की जो जिल्द पर लाखों करोड़ों छोटे छोटे सुराख होते हैं जिनसे पसीना, तेल और गंदे अज्जा वक्तन फ़वक्तन खारिज होते रहते हैं। बिल्कुल उसी ही तरह पत्तों की जिल्द पर भी छोटे छोटे सैकड़ों हज़ारों सुराख होते हैं जिनमें से मुख्तलिफ गैसें, पानी के ज़रात और दीगर अज्जा की आमदोरफ्त होती रहती है। तो ये जो पत्ते की जिल्द पे ये जो छोटे छोटे सुराख होते हैं ये हमें नज़र नहीं आते, इन्हें इंग्लिश ज़बान में स्टोमेटा कहा जाता है। तो ये हमें बिल्कुल भी नज़र नहीं आते हैं, लेकिन ये है कि इनसे पौधा जो है वो खुराक हासिल करता रहता है। और ये स्टोमेटा एक ऑटोमेटिक वाल की तरह से होते हैं। जब पौधे ने सूरज की रोशनी से जब पौधे के पत्ते खुराक तैयार करते हैं तो होता ऐसे है कि ये ऑटोमेटिक जो है वो डिपेंडेंट है कि जैसे सूरज की रोशनी आती है खुराक तैयार करने का अमल होते हैं। जब इन्होंने कोई चीज़ अपने अंदर ऑब्ज़र्व करनी होती है, जैसे बारिश आ गई या हम स्प्रे वगैरह डालते हैं या हम अमाइनो एसिड की शक्ल में कोई खाद डालते हैं, तो वो जो है ऑब्ज़र्व करने के लिए भी ओपन हो जाते हैं। और जब भी इसने किसी फाजल मादे का इखराज करना हो तो तब भी ओपन हो जाते हैं। लेकिन बाज़ सूरत में ऐसा होता है कि मतलब जब हद से ज़्यादा सर्दी होती है या हद से ज़्यादा गर्मी होती है तो ये स्टोमेटा जो है ये अपनी मर्ज़ी से अपनी एनवायरनमेंट पे जो है वो डिपेंडेंट होते हैं, तो ये बंद रहते हैं अमूमन। तो कोशिश की जाए कि ये जो स्टोमेटा होते हैं ये किसी सूरत भी बंद नहीं होने चाहिए। तो जब हम अपनी फसल पे अमाइनो एसिड का स्प्रे करेंगे तो ये स्टोमेटा बंद नहीं होंगे। जब ये बंद नहीं होंगे तो इनमें जो है वो पौधा जो है वो खुराक ज़्यादा अच्छी बनाएगा, हवा का मुनासिब अखराज रहेगा और साथ में जो फाजल मादे इसने खारिज करने हैं वो भी होगा। और साथ में जब सूरज की रोशनी पड़ेगी तो ये ज़्यादा से ज़्यादा अच्छी खुराक तैयार करेगा, जिससे जो है वो पौधे की नशोनुमा बेहतर हो जाती हैं। अब आते हैं अमाइनो एसिड की दूसरी तरफ। अमाइनो एसिड का इस्तेमाल ग़िज़ाई अज्जा की तरसील में मामून साबित होते हैं। आजकल माइक्रो न्यूट्रिएंट्स खाद्य पौधों पर स्प्रे करने का रुझान बढ़ता जा रहा है, लेकिन इन खादों को स्प्रे करने का हकीकी फ़ायदा तब भी हासिल किया जा सकता है जब पौधे के पत्ते इन खादों को पूरी तरह से ऑब्ज़र्व करें या जज़्ब कर लें अपने अंदर। ठीक इसी तरह से अगर माइक्रो न्यूट्रिएंट्स खादों को अमाइनो एसिड के साथ मिला के इस्तेमाल किया जाए तो पौधा इन्हें बआसानी जो है वो जज़्ब कर लेता है और जज़्ब शुदा खुराक को पौधा जो है वो अपने असली मकाम जहाँ पे उस खुराक ने पहुँचना होता है उसे वो वहाँ तक पहुँचा देता है। अमाइनो एसिड पौधे के लिए ग्रोथ हार्मोन्स बनाने में बहुत अहम किरदार अदा करते हैं। हमारे यहाँ ज़्यादातर तरक्की पसंद काश्तकार ग्रोथ हार्मोन के मुतल्लिक़ अमूमी वाकफ़ियत रखते हैं, लेकिन जो हमारे विलेज एरियाज़ हैं जहाँ पे मतलब जो किसान हमारे डिपेंडेंट है यूरिया और डीएपी पे, वो इन चीज़ों से काफ़ी दूर हैं। उन्हें इन चीज़ों का पता नहीं है कि पौधे को दूसरे तरीके से भी खुराक दी जा सकती है। तो उनके लिए ये है कि ग्रोथ हार्मोन पौधे में तैयार होने वाले एक ऐसे केमिकल हैं जो पौधे में नशोनुमा की ज़बरदस्त तहरीक पैदा करते हैं। कुछ हार्मोन तो ऐसे भी हैं कि अगर उन्हें पौधे की शाख के साथ लगाकर शाख का निचला हिस्सा ज़मीन में दबा दिया जाए तो दबी हुई शाख पे जब वो जड़ें भी निकल आती हैं और पौधा एक नया पौधा तैयार हो जाता है। ऐसे हार्मोन भी मार्केट में आ चुके हैं। बहरहाल मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि बाज़ सूरतों में या बाज़ हालात में अमाइनो एसिड ग्रोथ हार्मोन बनाने में पौधे की जो है वो बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं, मामून साबित होते हैं। और बाज़ दूसरे खुद को टूट कर ग्रोथ हार्मोन में तब्दील हो जाते हैं। लिहाजा अमाइनो एसिड की मदद से बनने वाले ग्रोथ हार्मोन पौधे की नशोनुमा में खूब हिस्सा लेते हैं, एक यूँ समझ लें एक कलीदी किरदार अदा करते हैं। जिस तरह से अल्लाह पाक ने इंसान से लेकर जानवर, परिंद चरिंद हर चीज़ में जोड़े बनाए हैं जिनकी नस्ल आगे बढ़ती है, ठीक उसी तरह से पौधों में नार और मादा भी होते हैं जो अलग अलग बाज़ में एक ही होते हैं, मौजूद होते हैं। पौधों के नार और बाज़ में जो है वो दो तरह के होते हैं, तो उनकी वजह से उनकी भी नस्ल आगे बढ़ती है, जिसकी वजह से हमें फल मिलता है। फल की वजह से के अंदर से हमें जो है वो बीज मिलता है, तो उन बीजों को लगाने से या बोने से जो है वो उन पौधों की जो है वो क्या कहते हैं कि वो ज़्यादा जो है आगे नस्ल बढ़ती है, तादाद बढ़ती है। और इसी चीज़ से हम जो किसान हैं या हम जितने भी लोग हैं या सेंध परिंद जो चीज़ भी है, तो इन पौधों से फलों से जो है वो
اللہ پاک کے حکم سے ہم لوگ جو ہے بہت زیادہ فائدہ اٹھا رہے ہیں، بہت فائدہ ہے ان چیزوں کا۔ امائنو ایسڈ جو ہے پودے کے کلیوں کی برونی جلد کو مضبوط اور توانا بناتے ہیں، اور جس میں سے ہر طرح کے ناسازگار حالات کا مقابلہ کرنے کی صلاحیت پیدا ہوتی ہے۔ بعض امائنو ایسڈ پودے پہ آنے والے پھلوں کی کوالٹی کو بھی بہتر بناتے ہیں، ان کا سائز جو ہے وہ اچھا ہو جاتا ہے، تو ان میں جو رس بھرنا ہوتا ہے وہ بھی بہت زیادہ بھر جاتا ہے، جو میٹھے پھل ہوتے ہیں وہ انتہائی میٹھے اور لذیذ ہو جاتے ہیں۔ تو آج کا جو میں نے پیراگراف ابھی دیکھا یا پڑھا یا میں نے آپ دوستوں کے سے یہ شیئر کیا ہے، تو اس سے جو میں نے حاصل کیا ہے، اس سے میں نے یہی حاصل کیا ہے کہ ہمیں اپنی جو فصلیں ہیں ان پہ امائنو ایسڈ بھی استعمال کرنا چاہیے۔ اگر ہم اپنی فصلوں پہ امائنو ایسڈ استعمال کرتے ہیں تو اس کے ہمیں بہت اچھے رزلٹ مل رہے ہوتے ہیں۔ کم از کم آپ ایسا کریں کہ اگر آپ نے 5 یا 10 ایکڑ کاشت کوئی کی ہوئی ہے، کوئی بھی فصل کاشت کی ہوئی ہے، تو اس پہ آپ ایسا کریں کہ 2 یا 3 ایکڑ پہ یہ ٹرائل کریں، کسی اچھی کمپنی کا جو ہے امائنو ایسڈ لیں اور اس کا سپرے کر دیں۔ کم و بیش جو ہے وہ آپ 2 سپرے جو ہیں وہ لازمی کریں جب وہ فروٹنگ کے قریب ہو، تو اس کا آپ دیکھیں گے کہ بنسبت آپ کی دوسری فصلوں کے اس پہ بہت اچھے اثرات آپ لوگ کو مل رہے ہوں گے۔ تو میری آج کی جو ویڈیو کا خلاصہ تھا وہ میں نے آپ دوستوں سے شیئر کر دیا۔ امید ہے میری آج کی ویڈیو آپ دوستوں کو پسند آئی ہوگی۔ تو جو نئے میرے دوست ہیں اس ویڈیو کو دیکھنے والے، ان سے درخواست ہے کہ میرے چینل گل کی دنیا فیس بک پیج اور یوٹیوب چینل کو جو ہے وہ سبسکرائب کر لیں، تاکہ فصلوں کے متعلق یا جو بھی معلوماتی ویڈیوز بناتا ہوں وہ آپ تک بر وقت پہنچ سکیں۔ تب تک اللہ حافظ۔